अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मैं आप सब का इस्तकबाल करता हूँ हमारे प्रोग्राम सलाह वर्कशॉप में, जिसमें हम प्रैक्टिकल डेमॉन्स्ट्रेशन के साथ अल्हम्दुलिल्लाह देखते हैं नमाज का तरीका। आज के एपिसोड में हम वो चीज़ देखने वाले हैं, वो अमल देखने वाले हैं जिसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुर्गिमतैन कहा। मुर्गिमतैन का मतलब शैतान को जलील करने वाली चीज़, और वो क्या है? और वो है सजदा सहू। क्योंकि शैतान बहुत मेहनत करता है कि हम नमाज में भूल जाएं। और सोचो कि बहुत शैतान की मेहनत के बाद एक शख्स भूल गया कि मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, 3 रकात हुई या 4 रकात हुई। अब आप खुद देखिए और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने जो दीन हमें दिया है वो हमारे खुद के नेचर के मुताबिक है, हमारे खुद के मिजाज के मुताबिक है। आसानी रखी अल्लाह ताला ने हमारे दीन में। अल्लाह ताला हमारी मुश्किलों को जानता है। ऐसा सिस्टम नहीं रखा गया कि नमाज में एक भी गलती की है आप 0 से स्टार्ट करो, फिर से स्टार्ट करो, शुरू से पढ़ो। अगर ऐसा होता तो बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो नमाज में बहुत कसरत से गलतियां करते हैं और सजदा सहू करके अपनी नमाज को बचा लेते हैं। इससे क्या होता है कि ये लोगों के लिए एक रास्ता है बचने का, नमाज को बचाने का। लेकिन अगर ये रास्ता नहीं होता तो शायद उनके लिए ये चीज़ बहुत मुश्किल हो जाती, और ये भी हो सकता था कि कोई शख्स अपनी कमज़ोरी की वजह से बेनमाजी बन जाता। तो अल्लाह ताला ने हमारे लिए आसानी रखी है। आइए देखते हैं इस मौजू के ताल्लुक से डिटेल्स। सुनन अबू दाऊद में हदीस सही सनद से मिलती है, अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सम्मा सजदतै सहविल मुर्गिमतैन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 सजदा सहू को शैतान को जलील करने वाला कहा, क्योंकि शैतान इससे जलील होता है। कैसे, हम अभी देखेंगे। आइए हम देखते हैं सजदा सहू का तरीका भी, उसकी तफसील भी। पहली हदीस जो इस मौजू पे मैं पेश करना चाहता हूँ, सही मुस्लिम में हदीस है, इज़ा शक्का अहदुकुम फी सलातिही, अगर तुम में से किसी को अपनी नमाज में शक हो जाए, फलम यदरी कम सलासन मरबान, उसे ये पता नहीं चल रहा है मैंने 3 पढ़ा या 4 पढ़ा, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फलियत रही शक्का वलयबनी अला मस्तयक़ना, तो उसे चाहिए कि शक को छोड़ दे और जो चीज़ पर उसे यकीन है उसके ऊपर वो बिल्ड करे। अब यकीन किस चीज़ का है? जैसे आप सोचिए कि अगर आप नमाज पढ़ रहे हैं और ये डाउट हो गया 3 रकात हुई या 4 रकात हुई जी, तो क्या चीज़ कन्फर्म्ड है? आप बताइए। 3 रकात। 3 कन्फर्म्ड है। 3 तो कन्फर्म्ड है ना, 3 या 4 का डाउट है, 3 तो कन्फर्म्ड है ना। फलयबनी अला मस्तयक़ना, जो यकीन है उस चीज़ पर वो बिल्ड करे, उसके ऊपर आगे बढ़े। मतलब क्या? 3 है 4 है तो 3 पकड़ लो, 3 तो यकीन है ना, 3 पकड़ लो। शक वाली चीज़ ऐसी है जैसे कि है ही नहीं, तो 1 रकात और पढ़ ले। और पढ़ने के बाद क्या करें? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सुम्मा यस्जुदु सजदतैनि क़ब्ल अन युसल्लिमा, उसे चाहिए कि 2 सजदे करे सलाम से पहले, 2 सजदे करे क़ब्ल अन युसल्लिमा। ये हदीस में अल्फाज आप पढ़ रहे हैं, क़ब्ल अन युसल्लिमा, सलाम से पहले। व इन काना सल्ला खमसन, अगर उसकी 5 हो गई, 5 कैसे? क्योंकि वो मशकूक था। हाँ। और उसने 3 और 4 में वो डाउट था, 3 और 4 में। हाँ। और 1 रकात उसने बढ़ाई, यानी कि उसने तो काउंट किया 3 हुई, लेकिन हकीकत में हुई थी 4 और एक और पढ़ी, यानी कि हो गई 5। फ़इन सल्ला खमसन, अगर उसने 5 पढ़ी है, शफाना लहू सलातहू, उसकी उस अदद को जुफ्त बना देगी, यानी इवन नंबर बना देगी, यानी कि 6 बना देगी। यानी कि अगर उसने सजदा सहू किया तो वो सजदे सहू की वजह से वो 5 जैसे के जुफ्त हो जाएंगे, इवन नंबर हो जाएंगे। फ़इन काना सल्ला इत्मामन लिअरबईन, अगर उसने मुकम्मल 4 पढ़ी है, यानी 3 पढ़ी थी और एक और मिलाकर 4 हो गई, कानता तरगीमन लिश्शैतान, वो सजदा सहू शैतान को जलील करने वाली हो जाएगी। यानी कि अगर उसने 3 ही पढ़ी थी, उसे डाउट हो रहा है 4थी पढ़ी नहीं पढ़ी, लेकिन पढ़ी नहीं थी, तो फिर वो सजदा सहू क्या हो जाएगा? शैतान को जलील करने वाली चीज़ होगी। तो मेरे भाइयों मेरी बहनें, आप गौर करें कि इसके अंदर तरीका क्या। आइए हम प्रैक्टिकल देखते हैं। हदीस तो आपने देख ली, प्रैक्टिकल डेमॉन्स्ट्रेशन से हम देखेंगे। तो मान लीजिए नमाज पढ़ रहे हैं, नमाज पढ़ते पढ़ते इन्हें शक हो गया कि 3 हुई है 4 हुई है, तो क्या गिनेंगे? शक हो गया, क्या गिनेंगे? पहले तो यकीन करेंगे, हमने 3 काउंट, 3 को कंफर्म्ड है ना, तो 3 यकीन है, उसके ऊपर बिल्ड करके क्या करेंगे? अभी 1 रकात पढ़ेंगे और फिर सजदा सहू करेंगे। कैसे सजदा सहू करेंगे? क़ब्ल अन युसल्लिमा हदीस के अल्फाज है, वो कैसे करेंगे? हम 2 तरीके देखने वाले हैं सजदा सहू के। पहला तरीका है जो इस हदीस में बताया गया है, तो ये है तशाहुद में बैठे हुए, आखिरी तशाहुद है। आखिरी तशाहुद में कैसे बैठते हैं? तवर्रुक तरीके से बैठते हैं, यानी कि उनका बायां पाँव, लेफ्ट लेग यहाँ पे बाहर आपको दिख रहा है कि आया है। अब जो तशाहुद पढ़ना है, दरूद पढ़ना है, दुआएं पढ़नी है, पढ़ लिए। पढ़ने के बाद में
کیا کریں گے اب آپ دیکھیے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ خیر بلال بھائی. آئیے ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کیسے کیا, کیا چیزیں اس میں دھیان دینی ہیں. سب سے پہلے آپ تشہد میں پورا تشہد اطمینان سے پورا پڑھ لیجئے مکمل. آگے سیکنڈ پارٹ اس کا نہیں ہونے والا ہے, پورا تشہد پڑھ لیجئے. اس کے بعد میں سلام جہاں پھیرتے ہیں, سلام پھیرنے کی جگہ پر انہوں نے کیا کہا؟ اللہ اکبر کہا اور سجدے میں گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَلْيَسْجُدْ سَجْدَتَيْنِ, اسے چاہیے کہ 2 سجدے کرے. امام نووی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ سجدے میں اگر کچھ نارمل سجدے سے الگ ہوتا تو بتایا گیا ہوتا, اس وجہ سے جیسے نارمل سجدے ہوتے ہیں, عام سجدے ہوتے ہیں نماز کے, ویسے ہی یہ 2 سجدے ہیں. یعنی کہ پڑھنا کیا ہے جو عام سجدوں میں پڑھتے ہیں. کیا پڑھتے ہیں عام سجدوں میں؟ جو اذکار پڑھتے ہیں, سبحان ربی الاعلیٰ, اور جو سارے اذکار جو ثابت ہے, جو آپ دیکھ چکے ہیں, جو ثابت ہے وہی پڑھ سکتے ہیں, وہی پڑھنا ہے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ کوئی خاص دعا ہے جو پڑھنی ہے سجدے میں, لیکن اس کی کوئی دلیل نہیں ملتی. علماء کرام کہتے ہیں کہ اس کی کوئی دلیل نہیں ملتی ہے, اسی وجہ سے جو نارمل سجدے میں عام طور پر کہتے ہیں وہی کہیں گے انشاءاللہ. پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کر وہ درمیان میں بیٹھ گئے. اب غور کریے بیٹھنے کا طریقہ درمیان میں کیا تھا, کیونکہ یہ طریقہ 2 سجدوں کے درمیان میں بیٹھنے والی پوزیشن ہے, اور اس میں بیٹھتے ہیں افتراش. افتراش کا مطلب بایاں پاؤں پھیلا ہوا ہے, وہ بائیں پاؤں کے لیفٹ لیگ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, اور سیدھا پاؤں رائٹ لیگ کھڑا ہے. ایسے بیٹھنا ہے 2 سجدوں کے درمیان. اب اس کے بعد اللہ اکبر کہیں گے, دوسرا سجدہ کیا انہوں نے. دوسرے سجدے میں بھی جیسے نارمل سجدوں میں ہوتا ہے ویسے ہی کرنا ہے. دوسرے سجدے کے بعد میں کیسے بیٹھنا ہے؟ جس طرح ہم آخری تشہد میں بیٹھتے ہیں, تورک آپ بتا دیجئے, ویسے بیٹھنا ہے. یعنی کہ آپ غور کریے کہ 2 سجدوں کے درمیان میں جیسے عام طور پہ بیٹھتے ہیں, بائیں لیگ پر, لیفٹ لیگ پر, اور رائٹ لیگ کھڑا ہوگا, ویسے بیٹھنا ہے جسے افتراش کہتے ہیں. اور دوسرے سجدے کے بعد میں تورک طریقے سے بیٹھنا ہے, کیونکہ اب ہم سلام پھیرنے والے ہیں, اس طرح سے بیٹھیں گے. اور پھر اس کے بعد میں کیا ہے, کچھ پڑھنا نہیں ہے, پڑھے بغیر کیا کرنا ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ہو گیا سجدہ سہو کرنے کا پہلا طریقہ. اب آئیے دیکھتے ہیں ہم دوسرا طریقہ. یہ حدیث آپ دیکھ رہے ہیں, یہ حدیث صحیح بخاری کی ہے. ان عبداللہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی الظہر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز پڑھی, 5 رکعت نماز پڑھی. فقیل لہ ازید فی الصلاۃ, ان سے کہا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے نماز میں زیادہ پڑھ لیے ہیں. فقال وما ذاک, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا زیادہ ہوا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا صحابہ نے, قال صلیت 5, آپ نے 5 رکعت پڑھی ہے. فسجد سجدتین بعد ما سلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سلام پھیر چکے تھے اس کے بعد 2 سجدے کیے. یہاں سے کیا پتہ چلتا ہے کہ سلام کے بعد بھی سجدہ سہو کر سکتے ہیں, جیسے کہ ہمیں اس حدیث میں پتہ چلا. اور مان لیجیے ہمارے ساتھ ہو کہ ہم نے نماز پڑھنے میں 5 رکعت کبھی پڑھ لی ہے, اور کبھی کوئی ہوتا ہے جس نے بتا دیا ارے تمہیں 5 رکعت پڑھ لی ہے, یا 2 رکعت پڑھنی تھی فجر کی نماز میں اور کسی نے 3 رکعت پڑھ لی ہے, اور کوئی کہہ دے ارے تمہاری تو 3 رکعت ہو گئی. اب ہمیں پتہ چلا, جیسے میں مثال دے رہا ہوں کہ اگر بلال بھائی نماز پڑھ رہے ہیں اور میں نے کہا ارے آپ کی 5 رکعت ہو گئی مثال کے طور پر, تو کیسے ہوگا؟ ہم آئیے اس کا لائیو ڈیمو دیکھتے ہیں. سب سے پہلے تو تورک کی حالت میں وہ بیٹھ جائیں, تورک میں بیٹھ جائیے پوزیشن میں. اب انہوں نے تشہد پڑھ لیے اور سلام پھیر لیے. ہاں ڈیمو کے لیے آپ ایک بار سلام پھیر ہی لیجئے, پھر میں بتاتا ہوں آپ کو جو بتانا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اب کوئی کہتا ہے آپ سے ارے آپ کی 5 رکعت ہو گئی ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
آپ نے دیکھا کہ جب میں نے کہا انہیں کہ آپ کی شاید 5 رکعتیں ہو گئی ہیں، اس میں ان کے پاس یہ بھی گنجائش ہے کہ وہ کنفرم کر سکتے ہیں. انہوں نے کچھ کہا نہیں تھا، لیکن اگر وہ کچھ بات کر بھی لیں تو بھی اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کر پھر سے وہ حالت نماز میں آ گئے اور 2 سجدے کرنے کے بعد ڈائریکٹ انہوں نے سلام پھیرا. اب یہاں پہ بعض لوگوں میں یہ غلط فہمی ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ کر نہیں سکتے، کچھ بول نہیں سکتے، اگر بول دیے تو پھر نماز میں واپس نہیں جا سکتے. لیکن آپ کے سامنے یہ جو حدیث ہے اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کنفرم کیا ما ذاکا، کیا میں نے کیا ایکسٹرا، جو کہا کہ ازید فی الصلاۃ، آپ نے نماز میں زیادہ پڑھ لیے ہیں، تو ما ذاکا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کہا، جو پوچھا، کنفرم کیا، تو یہ کہنے کی گنجائش ہے. اور جیسے کہ آگے ہم دیکھنے والے ہیں کہ اس میں اور بھی اگر کچھ چیزیں ہو جائے تو بھی گنجائش ہے. بس اللہ اکبر کہہ کر 2 سجدے کر لیجئے، کرنے کے بعد میں ڈائریکٹلی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، 2 سلام پھیر لیجئے. یعنی کہ سلام آ گئے اس میں 2 بار، اس سچویشن میں سلام آ گئے 2 بار. یہ ہو گیا دوسرا طریقہ جس میں ہم سلام کے بعد میں کس طرح سے 2 سجدہ سہو کرے، ہم نے وہ دیکھ لیے. آئیے اس موضوع پر ہم تیسری حدیث دیکھتے ہیں. صحیح بخاری کی آپ کی اسکرین پر ہے، اور صحیح بخاری میں کتاب السہو موجود ہے جس میں لائن سے آپ کو حدیثیں ملے گی. اگر آپ کو چیک کرنا ہے تو آپ دیکھ بھی سکتے ہیں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انصرف من اثنتین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعتیں پڑھی عصر کی اور پڑھ کر کے پلٹ گئے. فقال له ذو الیدین، ذو الیدین نے ان سے کہا. دوسری حدیث میں ہمیں مزید ڈیٹیلز ملتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد پلٹنے کے بعد جب لاسٹ میں باہر نکلنے کی طرف بڑھے اور باہر جا کے اس طرف کھڑے تھے اور کچھ سوچ رہے تھے، تب جا کر ذو الیدین نے، ایک صحابی جنہیں ذو الیدین کہا جاتا تھا، انہوں نے جا کر یہ سوال پوچھا. اب ظاہر سی بات ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پیچھے پہنچے تو اذکار پڑھنے کے بعد ہی پڑھ کر وہاں پیچھے گئے ہوں گے. علماء کرام اس بارے میں اس حدیث کی کامنٹری میں بتاتے ہیں. تو کیا پوچھا ذو الیدین نے؟ انہوں نے کہا اقصرت الصلاۃ ام نسیت یا رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا نماز کم ہو گئی ہے یا آپ بھول گئے ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن نسائی کی حدیث میں یہ ڈیٹیل آتی ہے کہ نہ نماز کم ہوئی نہ میں بھولا ہوں. پھر جا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کنفرم کیا باقی صحابہ سے، صدق ذو الیدین، کیا ذو الیدین جو کہہ رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں؟ فقال الناس نعم، تو لوگوں نے کہا ہاں. فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، غور سے سنیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے. فصلی اثنتین اخریین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچی ہوئی 2 رکعتیں پڑھی. فسلم ثم کبر فسجد مثل سجودہ، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر کہی، کبر، یہ غور کریں، تکبیر کہی یعنی اللہ اکبر کہا. فسجد مثل سجودہ، جیسے سجدے کیے تھے ویسے سجدے کیے. او اطول ثم رفع، یا اسے ہو سکتا ہے تھوڑے لمبے سجدے کیے. پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے. تو ہمیں اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس بار نماز میں بھولے تھے اور 4 رکعت کی جگہ پہ 2 رکعت پڑھے تھے. علماء کرام بتاتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ بنایا ہے، ایگزامپل بنایا ہے. امتیوں کو کیسے پتہ چلے گا کہ اگر ہم بھول جائیں تو ہمیں کیسے کرنا ہے، ہمیں کیا کرنا ہے؟ تو ہمارے لیے تو ایگزامپل نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس طرح مقرر کیا کہ کچھ موقعوں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھولے اور اس سے ہمیں پتہ چلا کہ سجدہ سہو کیسے کرنا ہے. آپ کو میں بات بتا رہا ہوں کہ بہت سارے لوگ یہ چیز جب نہیں جانتے ہیں تو بہت ہی ڈاؤٹ میں رہتے ہیں. میں آپ کو خود کی مثال بتاتا ہوں. کئی سال پہلے کی بات ہے کہ میں ایک مسجد میں تھا اور وہاں پر امام صاحب نے 1 رکعت نماز کم پڑھی اور سلام پھیر لیا. سلام پھیرنے کے بعد پیچھے والوں نے انہیں بتایا کہ 1 رکعت تو کم ہوئی ہے. اور پھر کم علم مقتدیوں میں معاملہ یہ ہوا کہ لوگ کہنے لگے نماز پھر ہوگی، نماز پھر ہوگی، اور امام صاحب بھی کچھ نہیں کر سکتے تھے اور نماز پھر سے پڑھی انہیں. کاش کہ انہیں یہ حدیث پتہ ہوتی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا ہے عصر کی نماز میں 2 رکعت کے بعد میں، اور پھر اس کے بعد یاد دلانے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھ کے پھر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ سہو کیا. اب اس حدیث سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کوئی اگر چل کے تھوڑا آگے آ جائے، اگر کسی سے گفتگو کر لے، بات کر لے، تو اس کے بعد بھی آ کر وہ سجدہ سہو کر سکتا ہے. آئیے اس موضوع پر ایک چوتھی حدیث دیکھتے ہیں. یہ حدیث بھی صحیح بخاری میں ہے. عن عبداللہ بن بحینہ قال صلی بنا النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقام فی الرکعتین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ میں نماز پڑھے، صحابہ کے ساتھ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نماز پڑھی فقام فی الرکعتین الاولیین قبل ان یجلس، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ میں نماز پڑھے اور پہلی 2 رکعتوں کے بعد میں اس سے پہلے کے بیٹھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے، یعنی کہ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے. یعنی کہ دوسری رکعت کے بعد میں جو تشہد میں، پہلے تشہد میں جو بیٹھتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پہلے تشہد میں نہیں بیٹھے. فَمَضَى فِي صَلَاتِهِ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز میں آگے بڑھے.
यानी कि नमाज आगे बढ़ी। फलम्मा क़दा स्वलातहु, फिर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज ख़त्म हो गई, इंतज़र अन्नास तस्लीमहु, लोग इंतज़ार कर रहे थे कि सलाम फेरेंगे। फसजदा क़ब्ल युसल्लिमा, सलाम से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 सजदे किए। सुम्मा रफ़ा रासहु, फिर अपने सर को उठाया। सुम्मा कब्बरा वसजदा सुम्मा रफ़ा रासहु वसल्लमा, एक सजदा किया, तकबीर कही, बैठे, दूसरा सजदा किया, फिर बैठे और फिर सलाम फेरे। तो हमें इस हदीस में क्या पता चलता है कि पहला तशाहुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिस हुआ था। और मैं आप सबको याद दिलाऊंगा, पहला तशाहुद अरकान में से नहीं है, नमाज के अरकान में से नहीं है। ये क्या है? वाजिबात में से है। वाजिबात यानी कंपलसरी चीज़ों में से है, लेकिन हर कंपलसरी चीज़ रुकन का दर्जा नहीं रखती है। रुकन का दर्जा वो 12 चीज़ें जो हमने देखा है, वो 12 चीज़ें रखती है जो हमें याद रखना चाहिए। लेकिन ये क्या है? वाजिबात में से। ये रूल याद रखिए, अरकान में से कोई अगर मिस हो जाए तो सजदा सहू करके भरपाई नहीं होती। मिसाल के तौर पर कोई शख्स एक सजदा मिस कर दे और कहे कि मैं सजदा सहू कर लूँगा, तो सजदा सहू वो एक सजदे की भरपाई नहीं करता। कोई शख्स अगर रुकू नहीं करे और कहे कि मैं सजदा सहू कर लूँगा, तो वो सजदा सहू, वो रुकू की भरपाई नहीं कर सकता। वो अरकान में से है, वो रकात ही नहीं हुई, वो रकात ही नहीं हुई। ये रूल याद रखेंगे आप। लेकिन जो पहला तशाहुद है ये वाजिबात में से है। वाजिबात यानी कंपलसरी चीज़ें जो रुकन के दर्जे तक नहीं पहुँचती है लेकिन कंपलसरी ज़रूर है। तो पहला तशाहुद ये लाजिम है, इसे जानबूझ के छोड़ना जायज़ नहीं है। लेकिन अगर कोई शख्स भूल गया तो जो भूल गया है उसकी भरपाई मुमकिन है। कैसे मुमकिन है? सजदा सहू के जरिए। देखिए, आप सबको फर्क करना होगा। वो 12 अरकान को एक बार अभी याद करेंगे। 12 में से 3 शुरू में थे। तकबीर तहरीमा नमाज के अरकान में से है, क़ियाम नमाज के अरकान में से है, सूरतुल फातिहा पढ़ना नमाज के अरकान में से है, 4 दरमियान में है, रुकू नमाज के अरकान में से है, रुकू से उठना और सीधे खड़े होना नमाज के अरकान में से है, दोनों सजदे नमाज के अरकान में से है, दोनों सजदों के दरमियान में बैठना नमाज के अरकान में से है। ये हो गए 3 और 4। अब इनमें से कोई भी मिस कर रहे हैं तो सजदा सहू चलेगा? नहीं चलेगा। उसके बाद में लास्ट 3 जो आखिर में है, यानी कि आखिरी तशाहुद में बैठना नमाज के अरकान में से है, आखिरी तशाहुद पढ़ना अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु पूरा पढ़ना नमाज के अरकान में से है, और पहला सलाम नमाज के अरकान में से है। अब इसमें से कोई अगर मिस हो गया, और होता है, इंसान है हम, मिस हो गया तो क्या करेंगे? तो मिसाल के तौर पर आप नमाज पढ़ रहे हैं, आपसे एक सजदा मिस हो गया है और दूसरी रकात में पहुंचे, तब याद आ रहा है, अरे मुझे लगता है कि मैंने पहली रकात में एक ही सजदा किया है। तो फिर क्या हुआ? वो पहली रकात आपकी हुई ही नहीं। अब दूसरी रकात आपकी पहली हो गई। अब वो दूसरी रकात को कैसे पढ़ेंगे? जैसे पहली है। अब एक तीसरी जो पढ़ते वो तीसरी नहीं रही, वो दूसरी हो गई। यानी कि तशाहुद में वो दूसरी के बाद नहीं बैठेंगे, तीसरी में जाकर बैठेंगे। पहली हुई ही नहीं क्योंकि उसमें से एक रुकन गायब हो गया। और याद रखिए, 10 के अलावा 2 और अरकान है, और वो है नमाज को इत्मीनान से अदा करना अरकान में से है, और तरतीब के साथ अदा करना अरकान में से। तरतीब चेंज करेंगे तो भी नमाज नहीं होगी। तो मेरे भाइयों मेरी बहनें, यहाँ पे गौर करिए और इस सिंपल रूल है, उतने रूल को दिमाग में बैठा लीजिए कि अरकान में से कोई मिस हो गया तो वो रकात कैंसिल हो जाती है, सजदा सहू से भरपाई नहीं होती है। लेकिन अब आपने वो पहली रकात कैंसिल हो गई, लेकिन मजीद आपने कम से कम रुकू एक्स्ट्रा, कुछ चीजें एक्स्ट्रा कर ली हैं। तो एक्स्ट्रा का ना कायदा क्या है? जैसे 5वीं रकात पढ़े थे तो क्या किए थे? सजदा सहू किए थे ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। 4 की जगह 5 रकात पढ़ लिए थे तो सजदा सहू किए थे ना। और सजदा सहू करने से क्या हो गया था? वो नमाज हो गई नॉर्मल, एक्सेप्टेड हो गई, शैतान हो गया जलील। उसी तरह आपके जो मजीद एक्शंस हो गए हैं, अब 2 सजदों की जगह 1 सजदा आपने किया है, लेकिन रुको तो किया था ना, 1 सजदा तो किया था ना। नमाज में ये सब एक्स्ट्रा चीजें आ गई ना। वो पहली रकात तो हुई नहीं, लेकिन एक्स्ट्रा चीजें तो आ गई ना। तो ये रूल याद रखिए, जहां पे मजीद एक्स्ट्रा चीजें आ जाती वहां सजदा सहू आ जाता है। तो आपको अब सजदा सहू करना है और पहली रकात को काउंट नहीं करना है। आप इस रूल को इंशाल्लाह याद रखिए, बहुत ईजी है। आइए मैं आपको एक और बात बताऊं इसी हदीस को बैकग्राउंड में रखते हुए। मान लीजिए बिलाल भाई नमाज पढ़ लिए और नमाज पढ़कर खड़े हो गए, खड़े होकर अभी जाने लगे। अब जाने लगे तब वहाँ पर मेरी मुलाकात हो रही है। मैं कहूँ कि आपने पहला तशाहुद नहीं पढ़े, पहला तशाहुद आपका नहीं हुआ है। हाँ, तो अब क्या करना है आपको? अब बताइए। वापस जाकर सजदा सहू करना है। अब मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि ऐसी पोजीशन में जब जाएंगे सजदा सहू करने के लिए तो कैसे करेंगे। क्योंकि अब आप खड़े हैं, बैठे थे तो अल्लाह अकबर बोल के सजदे में चले गए, अब खड़े हैं तो सजदा सहू में जाना है तो कैसे जाएंगे वो हम बताना चाहते हैं। आइए देखिए, ये अब वापस आए अपनी नमाज की जगह पर। अब यहाँ पे आकर सीधे अल्लाहु अकबर कहकर सजदे में चले आएंगे और रफ़उल यदैन नहीं करेंगे, क्योंकि आपके सजदे के लिए रफ़उल यदैन नहीं है। अल्लाहु अकबर कहकर सजदे में चले जाइए।
اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جزاک اللہ خیر۔ اس موضوع پر ایک اور مسئلہ ہے جو میں آپ کے سامنے واضح کرنا چاہتا ہوں۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ سجدہ سہو کرنے کے بعد اور ایک بار تحیات پڑھنا ہوگا اور ایک بار تشہد میں بیٹھنا ہوگا۔ تو اس بارے میں آپ یہ حدیث پر غور کریے جو آپ کی اسکرین پر ہے، کہ جس میں یہاں تک ذکر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا سجدہ کیا، ثم کبرا، تکبیر کہی، وسجدہ، دوسرا سجدہ کیا، ثم رفع راسہ، پھر اپنے سر کو اٹھایا، وسلم، اور سلام پھیرا۔ یہاں پر کہیں بھی تشہد کا ذکر نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی باقی ساری حدیثیں آپ دیکھ رہے ہیں، وہ ساری حدیثوں میں کہیں بھی اتحیات، تشہد پڑھنے کا ذکر نہیں ملتا۔ اسی وجہ سے زیادہ مضبوط بات یہی ہے کہ تشہد پڑھنا نہیں ہے۔ ایک ابو داؤد و ترمذی کی حدیث ہے جس سے یہ استدلال کیا ہے کہ تشہد پھر سے پڑھنا ہے، لیکن وہ حدیث ضعیف ہونے کی وجہ سے اس پر عمل نہیں کیا جا سکتا، اور جو صحیح ثابت شدہ حدیثوں سے ہمیں ڈیٹیل ملتی ہے اس کے مطابق سجدہ سہو کے بعد میں اور ایک تشہد نہیں پڑھنا ہے، ڈائریکٹلی سلام پھیریں گے۔ سجدہ سہو کے متعلق کچھ اور باتیں۔ سب سے پہلے سجدہ سہو کیا نفل نمازوں میں بھی ہے اور کیا فرض نمازوں میں بھی ہے؟ تو ہاں، سجدہ سہو فرض نماز میں بھی ہے، نوافل نمازوں میں، سنت نمازوں میں بھی ہے۔ اگر جمعہ میں غلطی ہو گئی تو جمعہ میں بھی ہے، عیدین میں غلطی ہو گئی تو عیدین میں بھی ہے۔ ہاں، ایک نماز ہے جس میں سجدہ سہو نہیں ہے، اور وہ ہے جنازے کی نماز۔ جنازے کی نماز میں آگے جنازہ ہوتا ہے تو وہاں پر سجدہ ہی نہیں ہوتا ہے، تو سجدہ سہو بھی وہاں نہیں ہے۔ دوسرا مسئلہ اس بارے میں کہ اگر مان لو کہ کسی سے ایک سے زیادہ غلطیاں ہو جائیں، یعنی ایک غلطی ہو تو ایک سجدہ سہو ہے، تو ایک سے زیادہ غلطی ہو گئی تو کیا دو سجدہ سہو کریں گے یا تین کریں گے؟ تین غلطیاں ہو گئی تو اس بارے میں علماء اکرام اس مسئلے کو واضح کرتے ہیں کہ ایک سے زیادہ غلطیاں بھی ہو گئی ہے تو سجدہ سہو ایک ہی ہے۔ یہاں تک کہ سجدہ سہو کرتے کرتے بھی کوئی غلطی اگر ہو گئی تو بھی ایک ہی ہے سجدہ سہو۔ بار بار ایسا نہیں کہ سائیکل شروع ہو گیا سجدہ سہو پہ سجدہ سہو اور وہ سائیکل ہی ختم نہیں ہو رہا، ایسا نہیں ہوگا، ایک ہی سجدہ سہو ہے۔ اوکے، انشاءاللہ۔ تیسری بات اس بارے میں یہ کہ بعض لوگ آج کل یہ کرنے لگے ہیں تھوڑا سا گلو اس مسئلے میں، اور بولے کہ میرا دھیان نہیں لگ رہا ہے نماز میں، دھیان بھٹک گیا تو میں سجدہ سہو کر لوں۔ تو نہیں، سجدہ سہو دھیان بھٹکنے کے لیے نہیں ہے۔ بعض لوگ بولے ہو سکتا ہے کچھ غلطی ہو گئی ہوگی تو اس لیے میں سجدہ سہو کر لیتا ہوں، تو نہیں، ہو سکتا ہے کے لیے نہیں ہے سجدہ سہو۔ اگر آپ کو شیور ہے کہ آپ سے کچھ غلطی ہوئی ہے تو جو غلطی ہوئی ہے اس کے لیے سجدہ سہو ہے، لیکن ایسے ہو سکتا ہے کہ لیے اب ہر نماز میں کوئی سجدہ سہو کرے تو نماز میں اضافہ ہو جائے گا، جیسے نماز میں ایڈیشن ہو جائے گی۔ نماز میں کوئی ایڈیشن نہیں ہو سکتا، تو نماز جتنی ہے اتنی ہی رہے گی۔ اگر یقین ہے آپ کو کہ کچھ غلطی ہو گئی ہے، شعور ہے، معلوم پڑا آپ کو کہ 3 رکعت ہوئی، 4 رکعت ہوئی، یا پہلا تشہد مس ہو گیا، یا کوئی ایسی چیز اضافہ ہو گئی، 5 رکعتیں آپ نے پڑھ لی ہے، تو کوئی وجہ ہے تو سجدہ سہو ہے، وجہ نہیں ہے تو تھوڑی سجدہ سہو ہوگا۔ سمپل سی بات ہے نا، کون سی سمجھنا مشکل ہے۔ ایک اور بات کہ اگر امام کے پیچھے آپ ہیں اور کچھ آپ سے غلطی ہو گئی تو سجدہ سہو نہیں ہے، کیونکہ آپ امام کے ساتھ پابند ہیں، آپ امام کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں، تو اس کے اندر سجدہ سہو نہیں ہے۔ ایک اور چیز واضح کر دیتے ہیں، نماز کی جو 6 شرطیں ہیں، آپ کو یاد ہے نا 6 شرطیں، کہ وقت شروع ہونا چاہیے۔ اب مان لو نماز کا وقت شروع نہیں ہوا ہے اور کوئی سوچے کہ میں نماز پڑھ لوں اور ساتھ میں سجدہ سہو کر لوں گا، تو نہیں چلے گا۔ اسی طرح مان لیجئے کہ آپ حالت طہارت میں نہیں ہیں، حالت طہارت میں نہیں ہے، کوئی سوچے میں طہارت میں نہیں ہوں، میں سجدہ سہو کر لیتا ہوں، تو کیا چلے گا؟ بالکل نہیں چلے گا۔ مان لیجئے کہ کوئی نجاست ہے جو جسم پر، کپڑوں پر یا نماز کی جگہ پر کوئی نجاست ہے، نہیں ہونی چاہیے، نماز کی شروط میں سے ہے، کنڈیشنز میں سے ہے کہ نہیں ہونی چاہیے، اور اگر ہے اور کوئی کہے کہ میں سجدہ سہو کر لیتا ہوں تو چلے گا؟ نہیں چلے گا، بالکل نہیں چلے گا۔ لباس، سطر ڈھپا ہونا چاہیے، سطر کورڈ ہونا چاہیے، اور کسی کے کپڑے تھوڑے ٹھیک نہیں ہیں اور وہ نماز پڑھ رہا ہے اور وہ سوچے کہ چلو کچھ کمی آ گئی میں سجدہ سہو کر لیتا ہوں، تو چلے گا؟ نہیں چلے گا۔ یاد رکھیں گے آپ سب، یہ شروط کے لیے نہیں ہے۔ قبلہ رخ ہونا چاہیے، قبلہ رخ اگر نہیں ہے تو سجدہ سہو کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے ہیں۔ نیت ہونی چاہیے، نیت، اور نیت نہیں ہے تو سجدہ سہو چلے گا؟ نہیں چلے گا۔ تو یہ بات واضح ہے۔ اور ارکان کے تعلق سے ہم دیکھ چکے ہیں کہ 12 ارکان جو نماز کے ہیں اس میں سے کوئی رکن کو مس کر کے سجدہ سہو کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو کس چیز کے لیے ہے سجدہ سہو؟ سجدہ سہو 3 چیزوں کے لیے ہے۔ پہلی چیز شک کے لیے، ڈاؤٹ ہو گیا، 3 رکعت ہوئی یا 4 رکعت ہوئی، تو شیطان کو ہرانے کے لیے، ذلیل کرنے کے لیے ہے۔
दूसरा, अगर इजाफा हो गया, कोई चीज एक्स्ट्रा हो गई, जैसे 5वीं रकात हो गई, या 3 सजदे कर लिए, या 2 रुकू कर लिए, या कोई चीज एक्स्ट्रा हो गई, तो उस इजाफे के लिए सजदा सहू है। गलती से, जानबूझ के नहीं, गलती हो गई, इजाफा हो गया, एहसास हो गया, पता चल गया, चाहे सलाम से पहले खुद ही को एहसास हो गया या सलाम के बाद किसी ने आपको बताया, पता चल गया, इजाफा हुआ, इंक्रीज के लिए सजदा सहू है। 2 नंबर 3, सजदा सहू कोई चीज मिस करने की वजह से है, कोई चीज छूटने की वजह से है। वाजिबात में से एक मिसाल हम देख चुके हैं, पहला तशाहुद किसी का मिस हो गया तो सजदा सहू करना मिलता है, जैसे कि हमने खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल में देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला तशाहुद मिस हुआ था और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा सहू किया, और वो सजदा सहू काफ़ी है पहले तशाहुद के लिए, जो वाजिबात में से है, अरकान में से नहीं है। नंबर 2, पहले तशाहुद पढ़ना, कोई बैठ तो गया तशाहुद में लेकिन कुछ पढ़ा ही नहीं, ऐसे ही बैठा हुआ था, तो वो पहला तशाहुद पढ़ना क्या है, वाजिबात में से है। अगर पढ़ना आप भूल गए तो सजदा सहू करना होगा, तो ये हो गया पॉइंट नंबर 2। लेकिन याद रखिए, आखिरी तशाहुद पढ़ना अरकान में से है, आखिरी तशाहुद अरकान में से, अतहियात आखिरी बार में पढ़ना अरकान में से है। पहला तशाहुद पहली बार में अतहियात जो बैठ के पढ़ते हैं वो वाजिबात में से। जरा फर्क करिए ताकि सजदा सहू का मसला आपके जहन में हमेशा क्लियर रहे इंशाल्लाह इस वीडियो के बाद। नंबर 3, आप रुकू में गए लेकिन कुछ पढ़े ही नहीं। रुकू के जो साबित अस्कार है उसमें कम से कम एक बार सुभान रब्बियल अजीम या उसके बमिसल, उसके जैसे कोई और जिक्र कम से कम एक बार करना लाजिम है। अगर वो भी नहीं किए तो सजदा सहू करना होगा। कोई सजदे में गया लेकिन सजदे में कुछ पढ़ा ही नहीं, बस ऐसे ही खामोश, तो सजदा सहू करना होगा। कम से कम एक बार सुभान रब्बियल आला या उसके बमिसल, उसके बराबर कोई जिक्र करना लाजिम और ज़रूरी है। अगर वो भी नहीं किए तो सजदा सहू करना होगा। उसी तरह जो रुकू से खड़े होते हैं, समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहना या रब्बना व लकल हम्द कहना, अगर कोई खड़ा तो हुआ लेकिन कुछ कहा ही नहीं, हाँ, या अल्लाहु अकबर कह दिया और उसे बाद में याद आया, अरे मैंने रुकू से खड़े होकर समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना व लकल हम्द कहा ही नहीं, मैंने तो सिर्फ अल्लाहु अकबर कह दिया था, तो उसके लिए सजदा सहू है इंशाल्लाह। आप याद रखेंगे ये बात को। और तमाम के तमाम तकबीरात है, तकबीरात इंतकाल कहते हैं। इंतकाल वो नहीं किसी का इंतकाल हो जाए, मुंतकिल होने की जो तकबीरात है, यानी एक पोस्चर से आप दूसरे पोस्चर में जा रहे हैं, जो अल्लाहु अकबर कहकर जाते हैं, तो ये सारे के सारे तकबीरात जो है ये वाजिबात में से। अगर ये मिस किए, यानी क़ियाम से रुकू में तो चले गए लेकिन अल्लाहु अकबर कहना भूल गए, तो फिर क्या है, सजदा सहू है। ये वाजिबात में से, इसके लिए सजदा सहू है। तो तमाम के तमाम जो तकबीरात है सिवाय तकबीर तहरीमा के, तकबीर तहरीमा क्या है, अरकान में से है, और बाकी के बाकी तकबीरात जो है वो वाजिबात में से। तकबीर तहरीमा किसे कहते हैं, जो स्टार्टिंग में नमाज शुरू करते वक्त जो हमने अल्लाहु अकबर कहा, जिसके बाद सारी चीज़ें हराम हो गई, ये तकबीर तहरीमा नमाज के अरकान में से। ऑब्वियसली नमाज शुरू होती है उस तकबीर तहरीमा के बाद, तो वह अरकान में से है। लेकिन बाकी के बाकी सारी तकबीरात क्या है, वो है वाजिबात में से। फिर एक बार हम रिवीजन करते हैं वाजिबात की ये लिस्ट। पहले तशाहुद में, पहली बार अतहियात में बैठना, पहले तशाहुद में बैठना वाजिबात में से है। मिस कर दिए तो सजदा सहू करना होगा। पॉइंट नंबर 2, अगर पहले तशाहुद में बैठे लेकिन कुछ पढ़े ही नहीं तो सजदा सहू करना होगा। नंबर 3, रुकू में गए लेकिन कुछ भी पढ़े नहीं, सुभान रब्बिल अज़ीम एक बार भी नहीं पढ़े, सजदा सहू करना होगा। नंबर 4, सजदे में गए लेकिन कुछ पढ़े ही नहीं, तो फिर सजदा सहू करना होगा। नंबर 5, रुकू से खड़े होते वक्त समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना व लकल हम्द नहीं कहा, सजदा सहू करना होगा। नंबर 6, सारी के सारी जो तकबीरात है, तकबीर तहरीमा के अलावा जो सारी की सारी तकबीरात है मुंतकिल होते वक्त, पोस्चर चेंज होते वक्त, जो सारे की सारी तकबीरात है वो वाजिबात में से है। आखिरी बात इस एपिसोड को ख़त्म करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ, मेरे भाई मेरी बहनें, सजदा सहू का मसला अच्छी तरह से सीख लीजिए, लेकिन कोशिश यही होनी चाहिए कि हमारी नमाज परफेक्ट हो, अच्छी हो, ध्यान वाली हो, खुशू वाली हो, और सजदा सहू की ज़रूरत ही ना पड़े, यही सबसे बेहतर है। इसी वजह से हम सबको कोशिश करना चाहिए कि हम नमाज में ध्यान लगाएं, नमाज में सारे पोस्चर्स अच्छी तरह से करने की कोशिश करें इंशाल्लाह। नमाज में सारे अस्कार सही तरह से, सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ में, सही तजवीद के साथ में पढ़ने की कोशिश करिए इंशाल्लाह। उनकी माना जानकर उस पर गौर करने की कोशिश करिए। जब हमारा ध्यान पूरी तरह से नमाज में लगा रहेगा तो मिस्टेक्स होने के चांसेस कम हो जाएंगे इंशाल्लाह। सजदा सहू करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर भूल गए इंसान होने के नाते तो ज़रूर शैतान को जलील करिए, सजदा सहू करके। उसे कहा गया था सजदा करने, उसने इनकार किया था, तकब्बुर किया था, घमंड किया था। हम तकब्बुर नहीं करते, हम घमंड नहीं करते,
ہم اللہ کے آگے سرنڈر ہوتے ہیں. ہمیں اللہ تعالیٰ کے سامنے دو اور سجدے کرنے میں کوئی پرابلم نہیں ہے، ہم کرنے تیار ہیں. ہم اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو نماز اچھی طرح سے قائم کرنے کی توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. الحمدللہ. اس سیریز کو ایک بہن نے اپنے والد عبد الغنی دھوپاؤنکر اور والدہ ہاجرہ دھوپاؤنکر کے صدقہ جاریہ کے لیے تعاون کیا ہے. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.